हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बिस्मिल्लाह। कौन साहब? जी डॉक्टर असलम साहब बोल रहे? डॉक्टर अशरफ साहबजादा बोल रहा हूँ। हाँ, डॉक्टर अशरफ साहबजादा। अशरफ साहबजादा। हाँ जी। अच्छा, ये डॉक्टर असलम कोई और है क्या सर? डॉक्टर असलम कौन से? जी वो साइंटिस्ट है यार। ये आप कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? जी मैं कराची से बोल रहा हूँ। अपना आपके प्रोग्राम में डॉक्टर असलम देखा था, मुझे उनसे बात करनी थी। अच्छा, डॉक्टर असलम वो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन के हाँ, वही वाले। तो क्या बात क्या करनी है? वो भी उनसे मुझे थोड़ा पूछना है, कुछ इन्फॉर्मेशन लेनी है। क्या, किस किस्म की? हम सोच रहे हैं कि ये जो डंग होता है ना, काव डंग, हाँ जी। इससे हम सोच रहे हैं कि फर्टिलाइजर बनाए, उसके लिए जरा फार्मा वगैरह की बात करनी थी। तो आप मेरी जान मेरे प्रोग्राम देखें, कंपोस्टिंग डॉक्टर अशरफ साहबजादा। आप तो डॉक्टर अशरफ साहबजादा बोल रहे हैं ना? यार मेरी जान, आप मेरे ही प्रोग्राम्स है ना बहुत ज्यादा, आप उनमें देख लें, कंपोस्टिंग वाला मिल जाएगा। अगर तो आप इंटरेस्टेड हैं बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन, बैक्टीरिया का बायोजोट वगैरह या बायो फर्टिलाइजर बनाने में, तो वो उनसे भी बात आप कर सकते हैं, मेरे साथ भी बात कर सकते हैं कोई। अच्छा, बायो फर्टिलाइजर जो बेसिकली ये जो भैंस कॉलोनी में हमारे यहाँ ये जो काव डंग और बफेलो डंग है ना, हाँ जी, वो काफी मिकदार में अवेलेबल है हमारे पास। तो उसको आप कंपोस्ट में तब्दील करें, उसका अच्छी तरह उसको गलाएं सड़ाएं, गले सड़ेगा, जब वो कंपोस्ट बनेगा, बेहतरीन खाद जब बनेगी, वो काली रंग की होगी। आप मेरा प्रोग्राम देखें, कंपोस्टिंग डॉक्टर अशरफ साहबजादा, ठीक है? हाँ, डॉक्टर अशरफ साहबजादा मैंने देखा है, यूट्यूब में आपको देखा था। यूट्यूब में एक नहीं है, 1500 से ज्यादा 1600-1700 प्रोग्राम है। उनमें से आप सिर्फ बायो गैस का या ना सॉरी आप कंपोस्टिंग का देख लें, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर पे देखें, ऑर्गेनिक मैटर पे देखें, बहुत सारे प्रोग्राम आपको मिलेंगे, ठीक है? नहीं तो उसमें बेसिकली इसके लिए मशीनरी कौन सी यूज होगी? मशीनरी कोई नहीं होती, इसमें गड़े होते हैं, गड़ों में ये दबाया जाता है, रखा जाता है, और उसके तरीके हैं कि उनको किस तरह आपने कवर करना है, कितना बड़ा गड़े आपने खोदने हैं, किस तरह फिर उनको आपने हवा लगवानी है, और किस तरह ये बेहतरीन एक खाद में वो तब्दील होगा, और जब अच्छी तरह गल सड़ जाएगा तो फिर ये आम जो है फसलों के लिए वो बेहतरीन चीज बन जाएगी। तो बेसिकली जिस हम इसको कमर्शियल यूज करवाना चाह रहे हैं, तो इसकी रजिस्ट्रेशन वगैरह भी करवानी होगी ना? नहीं, कमर्शियल वो बनाएंगे जब आप तो फिर आप उसको मुख्तलिफ, अगर वेजिटेबल ग्रोअर्स के लिए आप बना रहे हैं तो आप उनके लिए आप पैकिंग करें और लोगों को दें। मेरा पूछने का मकसद है कि मुझे अपनी लैंड के लिए तो नहीं चाहिए, लेकिन हमारे पास ग्लोबल वाटर बाजार में है, तो हम चाह रहे हैं कि उसका यूज करें और उसको मार्केट करें। तो मार्केट करें, ये तो बहुत अच्छी बात है, तो लेकिन आप पहले देख लें कंपोस्टिंग बनानी कैसी है। कंपोस्ट जब बनेगा तो उसमें आप क्या कुछ आपको करना है, आप वो प्रोग्राम देखेंगे, आपको नामियाती मादा जब ये तैयार हो जाएगा, मवाद, और बेसिकली डीएपी बनेगी या क्या बनेगी? नहीं, कोई डीएपी नहीं बनेगी, यह तो केमिकल फर्टिलाइजर है, डाई अमोनियम फास्फेट। ये तो एक ऑर्गेनिक है, ये नामियाती खाद होगी, ये कुदरती खाद होगी जो जमीन की इस्लाह के लिए और जमीन की बेहतरी के लिए उसकी बनावट को बेहतर बनाएगी। और इसी में नाइट्रोजन भी होगी, इसमें फास्फोरस भी होगी, इसमें पोटाश भी होगी, इसमें बहुत सारे माइक्रो एलिमेंट्स भी होंगे। और ये कोई ये केमिकल फर्टिलाइजर थोड़े ही आप बना के बेचेंगे, जैसे ये सोना वाले बना रहे? नहीं मेरी जान, ये सोना वो सोना यूरिया वगैरह वो गैस से बनाते हैं, वो केमिकल, उसके लिए बहुत बड़े प्लांट्स लगाने पड़ते हैं।
یہ تو آپ کے پاس گوبر ہے تو گوبر کی یا کھاد بن سکتی ہے یا پھر یہ کہ اس سے آپ گیس بنائیں اور اپنے چولہے جلائیں اور جنریٹ کریں بجلی وغیرہ اور پنکھے آپ چلائیں، اور جو پھر اس کی سلری اس کو کہتے ہیں جو ویسٹ ہوتا ہے مٹیریل وہ بھی ڈیکمپوز ہو کے بہترین کھاد میں تبدیل ہو جاتا ہے، وہ فصلوں کو یہی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں، جو اس کا ویسٹ نکلے گا اس کو کمپوز میں کیا کیا ہم نے اور ملانے ہیں، جیسے یہ جو کھاد ہوگی نیمن بدل ہوگی سونا کی اور ڈی اے پی کی یا نہیں؟ یہ میری جان اس کی اپنی افادیت ہے، اور وہ جو کیمیکل فرٹیلائزرز ہوتے ہیں ان کی اپنی افادیت ہوتی ہے۔ آپ ایک کھانا کھاتے ہیں، کھانا کے بعد دودھ پیتے ہیں اور گوشت کھاتے ہیں، آپ کو پروٹین ملتی ہے، اور اس کی بجائے آپ گولیاں کھاتے ہیں، گولیوں کی اور افادیت ہوتی ہے، پیٹ بھرنا، اور وہ تو نہیں پیٹ بھرتے ہیں نا صرف گولیاں۔ زمین کی تیاری ہے، زمین کی بہترین بناوٹ ہے، وہ اس کے لیے ضروری ہے کہ اس میں نامیاتی کھادیں ڈالی جائیں، اور اس کے بعد جب آپ نے بمپر کراپ لینی ہے، پروڈکشن بہت زیادہ لینی ہے، تو پھر کیمیکل فرٹیلائزر بھی ڈالنے پڑتے ہیں۔ تو اس کے لیے بیسیکلی مجھے کنسلٹنسی چاہیے جی، ہم تو نئے ہیں نا اس فیلڈ میں۔ آپ بالکل ہی نئے ہیں، بالکل نئے ہیں، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں نا کہ آپ میرا پروگرام سارے دیکھیں پلیز، آرگینک میٹر پہ آپ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ کر کے اس میں یوٹیوب پہ بہت زیادہ پروگرام ہیں وہ دیکھیں، میری ویب سائٹ وزٹ کریں www.drashrafsahbzada.com، وہ آپ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری معلومات ملیں گی۔ اور پھر بھی تشنیگی رہ جائے تو آپ کو یہ نمبر، تو آپ کے پاس میرا ٹیلی فون نمبر آ گیا ہے، تو آپ میرے ساتھ ٹیلی فون پہ بات کر کے آپ اور مزید بھی آپ معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ پھر آپ کا لینڈ لائن نمبر ہے پی ٹی سی ایل والا؟ نہیں، پی ٹی سی ایل والا اگر ہو بھی تو میں نہیں دیتا، پوری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے، وہ تو میرے بچوں کو بھی تنگ کریں گے لوگ، وہ تو بات ہی نہیں ہو سکے گی۔ تو یہی میرا نمبر ہے، یہ فری ہے اور فری ایڈوائزری سروس دیتا ہوں، کوئی 1 روپیہ کنسلٹینسی نہیں لیتا، کوئی نہ کرتا ہوں۔ اگر آپ کو چاہیے تو بسم اللہ 100 بسم اللہ، آپ جس وقت مرضی آپ فون کریں، کال کریں، اور آپ معلومات حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بیسیکلی کیونکہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جیسے گوبر اور باقی کردار ہے تو ہم اس کا یوزیج کریں، بایو گیس میں ہم جانا نہیں چاہ رہے۔ تو ٹھیک ہے، آپ بایو گیس میں نہ جائیں، آپ اسی کو کمپوسٹ میں تبدیل کریں، اور پہلے آپ کو پتا ہونا چاہیے کمپوسٹ ہوتا کیا ہے۔ کمپوسٹ ہوتا کیا، اور اس کے لیے ہمیں یعنی کچھ اس میں کیا ملانا ہے، وہ ذرا ہمیں فارمولا چاہیے ہوگا۔ میری جان، وہ کمپوسٹ جب بنائیں گے فارمولا، آپ کو فارمولا کیا، اس میں ساری چیزیں، اس میں قدرتی طور پہ جراثیم ہوتے ہیں، اور اس میں مزید اس کو تیز کرنا ہے آپ نے، اور جلدی جلدی کمپوسٹ بنانا ہے۔ اگر آپ کے پاس مارکیٹ ہے، اول تو آپ کو بناتے بناتے 3-4 مہینے لگ جانے ہیں، اور 3-4 مہینے میں مارکیٹ ڈھونڈتے اتنے میں کمپوسٹ تیار ہو جائے گا، وہ جو آپ کے پاس وافر مقدار میں ہے اس کو آپ مجھے ایک چیز بتائیں، یعنی ایسا کوئی بندہ آپ کے پاس جو ٹیکنیکل سائڈ جانتا ہو وہ ہمارے ساتھ آ کے یا کام کرے؟ یہ آپ جو ہے مختلف ہو، آپ جہاں پہ کراچی میں ہے نا آپ؟ ہاں کراچی میں۔ تو کراچی میں آپ کراچی یونیورسٹی کے وہ بایو ڈپارٹمنٹ، بایولوجیکل ڈپارٹمنٹ، اس میں چلے جائیں، یا وہاں پی اے آر سی کا ادارہ ہے، سارک اس کو کہتے ہیں، سدرن ایگریکلچر ریسرچ سینٹر، اس میں چلے جائیں، وہاں سے آپ ایکسپرٹس کو ڈھونڈیں، وہاں کے لوکل ایکسپرٹس وہ آپ کے ساتھ کام کریں گے۔ یہاں سے اتنی دور سے کون جائے گا؟ کراچی یونیورسٹی میں بایو ڈپارٹمنٹ ہے، بایولوجیکل ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں، وہاں پہ آپ ان سے ملیں، بایو کیمسٹری کے وہاں ڈاکٹر شکیل کو ملیں، اسی طرح آپ وہاں سارک پی اے آر سی کا ذیلی ادارہ، اس میں ان کو آپ جا کے ملیں، اور ان سے آپ میری جان، آپ ان سے مل کے آپ ان سے بات کریں اور کہیں کہ ہم ان سے مل سکتے ہیں۔ یہ جو پی سی ایس آئی آر لیبارٹری ہے، اس میں کوئی بندہ ہمیں فارمولے پہ کام کر کے دے؟ پی سی ایس آئی آر والوں کا مینڈیٹ اور ہے، سمجھ گئے، اور دوسرے لوگوں کا مینڈیٹ، ہر ایک کا اپنا مینڈیٹ ہوتا ہے۔ اب جس طرح آپ کا ہے، آپ ویسے کام کیا کرتے ہیں؟ میں بزنس کرتا ہوں، مینوفیکچرنگ ہے میری۔ مینوفیکچرنگ ہے، کس چیز کی؟
वो अपना प्लास्टिक बाटी एग्जॉस्ट फैन होते हैं। हाँ, तो देखो ना, अब आप एक्सपर्ट हैं एग्जॉस्ट फैन के, आपको पता होगा कि उसमें क्या क्या मटेरियल लगता है और ये कहाँ बिकता है, ये आप ज्यादा बेहतर जानते हैं। इसी तरह आप ये नहीं कि हम किसी और बिजनेसमैन को पकड़ लें जो कि बिल्कुल ही नाबल्द हो, वो उसको पता ही ना हो कि पंखे कहाँ से ये चीजें बनती हैं, किस तरह। तो यही बात अभी आप ये बात सही कर रहे हो, क्योंकि हमारे पास वहाँ पे लैंड भी अवेलेबल है और गोबर भी है, तो हम चाह रहे हैं कि एक एक्सपर्ट अपने साथ रखें। हाँ, तो जो कि उसकी कंपोजिशन पे काम करे और फिर हम मार्केटिंग का बदला देखें, जो सेल्स में जो कि एग्रीकल्चर में भी किया हो, जो कि मार्केट करे, जाके किसानों को बताए। सही है। तो आपका ये जो गोबर है वो कहाँ से है, उसका सोर्स क्या है, कहाँ से ले रहे हैं? ये आपके पास जानवर हैं या कहीं? जानवर है। अच्छा। ये बेसिकली भैंस कॉलोनी में भैंस कॉलोनी वालों का। अच्छा, तो भैंस कॉलोनी वालों का तो बहुत जबरदस्त हो सकता है, उसके उनके साथ आप वो ऑर्गेनिक मैटर बहुत ज्यादा है उनके पास। असल में हो क्या रहा है कि इस वक्त वो जो गोबर है वो समुद्र में फेंक रहे हैं, नाले गुलाब पड़े हुए हैं, तो मेरे जहन में आया क्यों ना हम इसको किसी चीज में जाके यूज करें। पहले हम जा रहे बायोफर्टी। हाँ, इसमें हाँ बिस्मिल्लाह, आप इस तरह करें मेरी जान, आप वहाँ नामियाती खाद जो है ना, एक तो वहाँ उनका गोबर भी बहुत ज्यादा है, फिर वहाँ पे ये जितनी भी आपके यहाँ सब्जी मंडियां लगती हैं, सब्जी मंडियां, फिर इतवार बाजार लगता है, कोई जुमा बाजार है, कोई मंगल बाजार है, होते हैं ना वो मार्केट जिसमें वेजिटेबल्स बेच रहे होते हैं, तो वो वहां पे से भी बहुत ज्यादा आपको छिलके मिलेंगे, वहां पत्ते मिलेंगे, उनको भी आप इकट्ठा करें और उनको भी इसके अंदर शामिल करें और नामियाती खाद, ये कंपोस्ट बनाएं, और ये बना के तो आप बहुत अच्छा कारोबार कर सकते हैं। यानी उसमें मुझे एक चीज ये बताएं कि जो हमारे जमींदार लोग हैं जी, वो हमारी खाद को कितने के तरजीह देंगे, क्योंकि वो आती है डीएपी और सोना पे लगाने में ना। नहीं, ये जो है ये लोगों में अब आगाही आ रही है कि इस खाद की बड़ी अफादियत है, इससे बड़ी पैदावार भी बढ़ती है। दूसरा ये है कि केमिकल फर्टिलाइजर से पाक चीजें लोग पसंद करते हैं, सब्जियां भी वो पसंद करेंगे जिसमें केमिकल फर्टिलाइजर ना हो, कोई केमिकल। लोग उसको तरजीह देंगे जो ये हम बनाएंगे। डेफिनेटली, अगर आप लोग अच्छी देखें ना, ये सारा डिपेंड करता है कि आप किस तरह मार्केटिंग करते हैं, किस तरह लोगों को अट्रैक्ट करते हैं। आपने देखा जिस तरह आप पंखों की बात कर रहे हैं, एग्जॉस्ट की बात कर रहे हैं, जो वही लोगों के पंखे बिकते हैं, वही चीजें बिकती हैं जिनकी एडवर्टाइजमेंट्स बहुत ज्यादा होती है, अट्रैक्टिव होती है। क्यों? इसी तरह होता है ना। तो ये अगर आप लोग करेंगे तो इससे लोग उसमें आएंगे, और बहुत सारे लोग कराची वाले खास तौर पे इस साइड पे आना चाहते हैं, वो पैसा लगाना चाहते हैं, और उनको ये आप अगर ये प्रोवाइड कर देंगे अच्छी खाद, ये तो बहुत सारे लोग ऐसे आ जाएंगे जो ऑफ सीजन वेजिटेबल्स ग्रो करने वाले आ जाएंगे, जो ये जो हम खाद बनाएंगे ये कॉटन में और राइस में और व्हीट में यूज हो सकती है। बिल्कुल, हर फसल के लिए यूज होती है। और ये चूंकि हमारी जो जमीनें हैं वो नामियाती खादों से वो बहुत उनमें कमी है, 1% से भी कम है, तो हमें तो बहुत जरूरत है, पूरे मुल्क में इसकी बहुत जरूरत है, और इसमें लोगों में आगाही भी आ रही है और लोग इसकी तलाश में हैं। और लेकिन अगर आप सही तरीके से इसको बना के और इसको सही अगर मार्केट करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत इसमें बरकत डालेंगे। बहुत अच्छी चीज है, शाबाश, आप आगे बढ़े। अच्छा, अभी ये पंजाब में कोई बना रहे हैं इसकी खाद? ये बहुत सारे लोग जो हैं अब इस साइड पे आ गए हैं बहुत। अगर आप देखेंगे तो ये नर्सरीज वाले जो हैं ये इसी खाद को इस्तेमाल करते हैं, जो नर्सरियां बना रहे हैं, फूलों की नर्सरियां हो रही हैं,
اسی طرح سبزیوں کی نرسریاں، وہ نرسریوں والے زیادہ یہ استعمال کر رہے ہیں، اور لیکن بڑے کسان وہ بھی، ان کو بھی بڑی ضرورت ہے، اور ان کو بھی ہم آگاہی دے رہے ہیں کہ یہ پلیز یہ جتنی زیادہ ڈالیں گے اپنی زمینوں میں اتنی ہی آپ کی زمین کی اصلاح ہوگی، اور جتنی کوئی کلراٹھی زمینیں ہیں، سیلائن سوائلز ہیں جس میں سالٹس ہیں، اسی طرح وہاں پہ اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے، وہ جب ڈالیں گے تو اس کی بناوٹ اچھی ہو جائے گی، اور وہاں کارآمد فصلیں اگیں گی، اور ملک بھی ترقی کرے گا، لوگوں کی جیبیں بھی بھری جائیں گی۔ ایک سوال اور ہے میرا اس میں جی، کہ ابھی ہم نے چھوٹا سا یعنی جو گوبر پہ گیس نکالی تھی اور اس کا جو ویسٹ بچا تھا نا، ہم نے اپنی زمینوں میں ڈالا تھا، اور اس کا دیکھا فائدہ کتنا ہوا ہوگا؟ یعنی لیکن وہ زمین جو تھی نا یعنی جل گئی تھی، یعنی اس نے کام نہیں کیا تھا۔ جل گئی تھی؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اس کا مطلب ہے یعنی پہلے ہم نے گوبر ڈالا، اس سے گیس نکالی، ہاں 45 دنوں میں وہ ویسٹ جو ہے نا وہ باہر نکلا، تو اس کو ہم نے زمینوں میں ڈال دیا، اچھا، تو وہاں فصل کو یعنی زیادہ سپورٹ نہیں، بلکہ وہاں زمین جو ہے نا وہ جو ہاری تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ ہمیں سمجھ میں آ رہی جل رہی ہے زمین۔ نہیں میری جان، اس طرح نہیں ہوتا۔ آپ پلیز میرا یہ پروگرام دیکھیں، بایو گیس ٹیکنالوجی پاکستان، ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ، اس میں میں دکھا رہا ہوں، آپ دیکھیں کہ کس طرح لش گرین اس کے ساتھ فصل ہے۔ ابھی آپ کا پروگرام دیکھے پھر آپ سے بات کروں گا، کچھ اور انفارمیشن جو ہے ویلکم، ایور ویلکم، بڑی مہربانی جی، بڑی مہربانی، خوشی ہوئی ہے۔ کیا نام کیا اپنا بتایا آپ نے؟ چلیں کوئی بات نہیں۔ تو یہ کمپوسٹ کے بارے، لیکن اس کا آگاہی ہونی بہت ضروری ہے۔ پروگرام دیکھیں اور دیکھ کے میرے ساتھ بات کریں، جو آپ کو مطلوبہ لٹریچر چاہیے، مطلوبہ کوئی معلومات چاہیے، تو آپ زیادہ سے زیادہ میرے پروگرام دیکھیں گے، انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت چاہوں، اس پروگرام کا آخری سیگمنٹ وہ ہے ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث، اور حدیث مبارک جو میں کوٹ کر رہا ہوں وہ ہے، یہ متفق علیہ ہے۔ اللہ کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک سب سے پیارا عمل وہ ہے جو ہمیشہ کیا جائے، چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اسی کے ساتھ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ آپ سے اجازت چاہتا ہے، فی امان اللہ۔